प्लीज इससे प्लीज ये ना कीजिए। वो सेनेट का काउंटर वो है, दूसरा वाला है, साथ वाला। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। मेरिट की बात करते हुए हम डूब क्यों नहीं मरते? हम पाकिस्तानी या हमारे हुक्मरान या अरबाब इख्तियार मेरिट की बात करते हुए शर्म से डूब क्यों नहीं मरते? जो हालात और वाकयात बन गए हैं और मेरिट के नाम के ऊपर जो 2 नंबरी की जा रही है, उसकी डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आज अनोखा पोस्टमार्टम होने जा रहा है, इसलिए आपने वीडियो को गौर से देखना है। अभी सदारती उम्मीदवारान के लिए वोटिंग जारी है। जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे होंगे, हो सकता है उसमें से कोई नतीजा निकल आए। जाहिर है नतीजा हमें पता है किसने जीतना है, किसने हारना है, लेकिन उस दौरान यानी वोटिंग के दौरान क्या कुछ हुआ है, ये डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा आज 2 अदद सहाफ़ी हजरात उनकी जमानत के हवाले से समाते हुए इमरान रियाज खान की जमानत का क्या बना, ये डिटेल्स शेयर करूंगा। असद तूर की जमानत का क्या बना है, ये भी डिटेल्स शेयर करूंगा। इसके अलावा महंगाई, वो महंगाई जो आपको पिछले 2-3 महीने से कुछ कंट्रोल दिखाई दे रही थी, उसमें एक नई वेव शुरू हुई है। नई वेव बजट तक रहेगी या अभी अभी इसमें बूम आ जाएगा? बजट के बाद कितनी बड़ी वेव आ सकती है, ये आपके साथ शेयर करूंगा। पाकिस्तान मेड गाड़ियां, पाकिस्तान में असेंबल्ड जो गाड़ियां हैं, यानी जिनको CKD यूनिट्स कहते हैं, उसके सेल्स टैक्स में कितना इजाफा कर दिया गया है, आम आदमी की पहुंच से कितना दूर है, आज ये तमाम डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। और नारे मारते हुए किसको झटका लगा और नारे किसके लग रहे थे, ये भी डिटेल शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। बाकी बातें सारी छोड़ दें, बताएं मेरा नया वाला हेयर कट कैसा है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? सबसे पहले बात कर लेते हैं सदारती इंतखाबात की। PTI के, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के मुश्तरका इत्तेहादी उम्मीदवार सदारती मनसब के लिए महमूद खान अचकजई साहब, इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक दरख्वास्त दे रखी थी कि सदारती इंतखाबात को रोका जाए। अभी फिलहाल सदारती इंतखाबात ना कराए जाए क्योंकि एक तो रिजर्व सीट्स का मामला है, उसके बाद KP के कुछ अरकान ने अभी तक हलफ नहीं उठाया है, और बाकी जो मामलात हैं, खासतौर पर जो धांधली के मामलात हैं, उसमें से निकल के फिर सदारती मनसब के हवाले से इलेक्शन या वोटिंग होनी चाहिए। लेकिन उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद करके आज वोटिंग शुरू कर दी गई। पाकिस्तान की 4 सूबाई असम्बलियों में, सेनेट के अंदर और ऐवान ज़ेरी के अंदर इस वक्त वोटिंग जारी है। और वोटिंग जब हो रही थी तो उस वक्त नारे लगते रहे, पाकिस्तान की जान इमरान खान, तेरी जान मेरी जान इमरान खान, कौन बचाएगा पाकिस्तान इमरान खान। और मुझे जो आवाज़ समझ में आ रही थी वो फैसल जावेद की आवाज़ समझ में आ रही थी कि फैसल जावेद नारे लगवा रहे थे और बाकी अरकान उनके साथ नारे लगा रहे थे, क्योंकि कैमरा उस वक्त चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब के ऊपर था। और इसके अलावा जो पैनल बैठा हुआ था, यानी स्पीकर या डिप्टी स्पीकर या चेयरमैन सेनेट या डिप्टी चेयरमैन सेनेट होता, उसके ऊपर था। तो इस वजह से उनकी फैसल जावेद खान की और बाकियों की शक्लें तो समझ में नहीं आई। लेकिन ये कंप्लाइंस ना करने की सूरत में एक्सपेल कर दिए जाने का जो थ्रेट था वो दिया गया, और ये कहा गया कि अगर आप अभी खामोश ना हुए तो आपको यहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा। क्योंकि सदारती जो उम्मीदवारान के लिए वोटिंग होती है, उसमें किसी ना किसी बड़ी शख्सियत का जो जुडिशियल ताल्लुक रखते हैं उनका मौजूद होना ज़रूरी होता है। तो आज जो है ये हुआ, और उसमें ऑन अब्बास बप्पी साहब का जो नारा था ना, वो बबांगे दौलता सेनेटर और अब्बास बप्पी, वो जब वोट कास्ट कर रहे थे तो उन्होंने इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाया। तो जनाबे मोहतरम जो है वो घबरा गए, तो इसके ऊपर बड़े ट्वीट्स हो रहे हैं। बहुत सारे हमारे दोस्तों ने ट्वीट किया हुआ कि डर गए डर गए डर गए। तो नारा था इमरान खान जिंदाबाद का। तो सरकारी टेलीविजन के ऊपर ये नारे नश्र हो भी रहे हैं, बाद जगहों पर ऑडियो गुम हो जाती है,
5-7 سیکنڈ کے لیے ڈیلے دے دیا جاتا ہے, روک دیا جاتا ہے, لیکن اس کے بعد نعرے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ والی چیز آج مانیٹر کی جا رہی ہے. جب صدر کون بنے گا, میں نے تو آج سے تقریباً کوئی 1 سال پہلے کے ولاگز سے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ جو پار شیئرنگ ہوا, میرے خیال میں 23 مارچ 2023 کا میرا جو ولاگ ہے اور ٹویٹس ہیں, اس میں نے کہہ دیا تھا کہ شہباز شریف صاحب جو تقریریں کر رہے ہیں اور جس طرح ان کو پروٹوکول مل رہا ہے, اس سے لگ رہا ہے کہ اگلی حکومت انہی کو ملے گی, نواز شریف کو نہیں ملے گی. یہ میرا ٹویٹ پڑا ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک اور میں نے ٹویٹ کیا تھا کہ پنجاب جو ہے وہ مریم نواز شریف اور ہمارے صدر زرداری صاحب یا پیپلز پارٹی کو ملے گا, اور 100% وہی چیز ہوئی ہے. ویسے آپ گزشتہ حکومت جو 16 ماہ کر کے گئی ہے اور جو ابھی حکومت کر رہی ہے, اس کے درمیان اگر فرق دیکھیں تو کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے, وہی لوگ ہیں. ہاں ایک فرق ہے, وہ ایک فرق ہے, اس ایک فرق نے میرٹوکریسی کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی ہیں. وہ میں ڈیٹیل میں آگے شیئر کروں گا, ابھی باقی باتیں ہم کر لیتے ہیں. جناب ڈاکٹر عارف الوی صاحب گزشتہ روز پدھار گئے ایوان صدر سے, گارڈ آف آنر انہیں پیش کیا گیا. ان سے ملاقات کے لیے کوئی نہیں آیا, کوئی کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن کا سربراہ ان سے ملنے کے لیے نہیں آیا. چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری یعنی وزیر اعظم, نوچنتخب وزیر اعظم ان سے ملنے نہیں آئے. اس کے علاوہ کوئی بھی بڑی شخصیت جس کو ایسے موقع کے اوپر ان سے ملنا چاہیے تھا, وہ ملنے نہیں آئے. اس کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ آپ جب 2 کشتیوں کے اندر سوار ہوتے ہیں تو آپ ایک بگ ڈسپوائنٹمنٹ ہوتے ہیں, اپنے آپ کے لیے بھی اور اپنے چاہنے والوں کے لیے بھی. ڈاکٹر عارف الوی صاحب ڈیورنگ سٹرگل, جب عمران خان صاحب سیاسی جدوجہد کر رہے تھے, اس وقت بڑے معروف تھے اپنے سخت سٹانس کی وجہ سے, اپنی گفتگو کی وجہ سے, اپنے لب و لہجے کی وجہ سے. لیکن انہیں ایک پوائنٹ آف ٹائم پر آ کر مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ ایسا لگنے لگ گیا کہ ان کا قد عمران خان سے بڑا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں انٹرویو کرنے کے لیے گیا عمران خان صاحب کا, تو عمران خان صاحب نے 30 منٹ کا ٹائم دیا تھا, اور پہلا انٹرویو 2021 میں پاکستانی میڈیا کو انہوں نے کسی کو نہیں دیا تھا. پورے سال میں صرف ایک انٹرویو دیا, اینڈ دیٹ واز می. اور اس انٹرویو کے دوران عمران خان صاحب نے 30 منٹ کا انٹرویو 92 منٹس تک چلا گیا, اور مجال ہے خان صاحب نے اس کے اوپر یہ تردد کیا اور آخر میں یہ کہہ کر اٹھے کہ آپ نے بہت اچھا انٹرویو کیا. اس کے بعد مسلسل ہم رابطے میں رہے, لیکن پریزیڈنٹ صاحب سے میں کوئی 10 دفعہ رابطہ کر چکا. انہوں نے چھوٹا سا جو چینل ہے, چھوٹے چھوٹے چینل K21 ٹائپ کے چینل, ان تک کی خواتین اینکرز کو میں مینشن کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ انٹرویوز دیے ہیں. میرا انٹرویو جب بھی ریکویسٹ گئی, پریزیڈنٹ صاحب نے یس کر دیا, ہاں ٹھیک ہے اوکے, 5-7 دن گزرے, اس کے بعد غائب. اور اس دوران انہوں نے یہ نہیں کہ نہیں دیے انٹرویو, 20 انٹرویوز دیے. افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب سمجھنے لگ گیا شاید ان کا قد جو ہے وہ عمران خان صاحب سے بڑا ہے. پھر پاکستان تحریک انصاف کا جو فالوور ہے, اس نے بھی ان کے اس ایکٹ کو بڑا کنڈیم کیا کہ وہ اب آپ دیکھیں نا کہ جب بل منظور ہو رہے ہوں اور آپ حج پر موجود ہوں, آپ عمرے کرنے جا رہے ہو, تو پھر جو آپ کا فالوور ہے, ڈائی ہارڈ فالوور ہے, وہ کتنے دن آپ کو فالو کرتا رہے گا؟ یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے اپنا جو بویا ہے وہ کاٹ لیا ہے. ٹھیک ہے, ان کی سب سے پکی نوکری تھی, جہاں انہوں نے 5 سال یا 4.5 سال نوکری کرنی تھی, وہ تقریباً کوئی آلموسٹ 6 سال تک جا لگی, اور 6 سال کا عرصہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب نے بڑے اچھے سے گزار لیا. آپ نے عرصہ تو گزار لیا, لیکن آپ کا جو نظریہ حیات تھا یا لوگوں کی نظروں میں آپ کا جو قد تھا وہ کہاں رہ گیا ہے, یہ اب آپ پبلک میں جب نکلیں گے, خاص طور پر پی ٹی آئی کے ورکر میں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آپ کے پاس کانسٹیٹیوشنل پوسٹ تھی, یہ کانسٹیٹیوشنل پوسٹ سبھی کے پاس ہوا کرتی ہے, یہ آپ کے گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کے پاس بھی تھی, یہ سابقہ صدر ممنون حسین صاحب کے پاس بھی تھی. تو ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اس طریقہ کار کو فالو کیا جانا چاہیے تھا. بہرحال وہ گارڈ آف آنر لیتے ہوئے ان کو ہم نے جب دیکھا تو ہمیں لگا کہ وہ بہت ہی, وہ کہتے ہیں کہ تیرے کوچے سے ہم نکلے, بڑے کوئی بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. ٹھیک ہے جی, اب آ جاتے ہیں 2 جو ہمارے معروف صحافی ہیں ان کی ضمانتوں کے حوالے سے. عمران ریاض خان کے اوپر زمان پارک کے باہر جلاؤ گھیراؤ کا کیس تھا, اس میں وہ بڑے مشکل وقت سے گزر رہے تھے. ان کا پہلے جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا 5 دن کا, اس کے بعد جوڈیشل کیا گیا, آج ان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. جبکہ اسد طور کی اگر ہم بات کر لیں تو اسد طور کی جو درخواست ضمانت ہے اس پر 14 مارچ کے لیے FIA کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. خصوصی عدالت کے جج ہمایوں دلاور ہے میرے خیال میں انہوں نے نوٹس جاری کیے
वकला ने अदालत से जल्द समाअत की इस्तदा की, ताहम जज ने कहा कि पहले ही जमानतों का बड़ा रश लगा हुआ है, 14 मार्च से पहले जमानत नहीं हो सकती। तो 14 मार्च से पहले जमानत नहीं हो सकती, तो इस चक्कर में उन्हें एक हफ्ता और जेल में रहना पड़ सकता है या 4 दिन और। तो आज क्या तारीख है? आज कोई 9 तारीख है, 5 दिन और उन्हें जेल में रहना पड़ेगा। इस दौरान रमज़ान भी आ चुका होगा। तो अब आप देख लें कि हालात किस डगर के ऊपर हैं सहाफ़ियों के हवाले से। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी महंगाई की। एक तो CBU यूनिट होता है, यानी बाहर से जो आने वाली गाड़ियां होती हैं उनके ऊपर सेल्स टैक्स तो लगता है, ड्यूटीज भी लगती हैं। एक अब जो CKD यूनिट होंगे, जो पाकिस्तान में तैयार की जा रही गाड़ियां या असेंबल की जा रही गाड़ियां हैं, उसके ऊपर जो सेल्स टैक्स है उसमें 25% इजाफा कर दिया गया, 25% इजाफा कर दिया गया। अब आप अंदाजा कीजिए कि महंगाई की नई लहर किस हद तक आगे जा रही है। इस पर मैं बात करूंगा। गैस की कीमतों में ऑलरेडी ठीक ठाक इजाफा कर दिया गया, जिसका गैस का बिल 600-700 रुपए आता था, अब 5-6 हज़ार से कम नहीं आ रहा। और अभी मजीद इजाफा किया गया, उससे अगले महीने आपका बिल जो 5-6 हज़ार आ रहा था वो 7-7.5 हज़ार से कम नहीं आएगा। और फिर ये जो बजट आ रहा है, इस बजट से पहले तक व्हाट आई परसीव इज कि महंगाई की एक बूम ठीक ठाक लहर आएगी, और उसके बाद जब बजट गुजरेगा तो बजट के फौरन बाद ये लहर एक और पीक पकड़ेगी। जो गाड़ी आपको 50-60 लाख रुपए मिल रही है वो करोड़ से कम नहीं मिलेगी, और जो आटे का बोरा आपको 3-3.5 हज़ार का मिलता है वो 5 हज़ार से कम नहीं मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी असेसमेंट है, हो सकता है आई मे बी रॉन्ग, लेकिन जो हालात बने हुए हैं उसमें यही चीज समझ में आ रही है। अब हम बात कर लेते हैं मेरिटोक्रेसी और पाकिस्तान की। मैंने जो थंबनेल लगाया हुआ है उस थंबनेल को आपने बगौर देखना है। आज मैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं। हमें कहा जाता है कि आपने मेरिट के ऊपर काम करना है, आपने मेरिट को मद्देनजर रखते हुए अपनी जिंदगी गुजारनी है। हमने 3-3 मास्टर्स किए, गोल्ड मेडल्स लिए, बहुत सारे। हाँ, आप जितने सुन रहे होंगे आप में से कई ऐसे होंगे जिन्होंने टॉप किया होगा अपनी यूनिवर्सिटीज़ में, ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, इवन MPhil डॉक्टरेट कर चुके होंगे। लेकिन जब हम अपने निज़ाम को देखते हैं, जिस छत्तर छाया में सरकार चल रही होती है, उस सरकार में मेरिट का बोलबाला है यार। मतलब एक शख्स है जो वजीर आला पंजाब था, निगरान वजीर आला पंजाब, उसको फिर चेयरमैन PCB बनाया जाता है। उसको चेयरमैन PCB बनाने के बाद फिर सेनेटर बनाने के लिए करारदाद, यानी आपस में मंजूर की जाती है, एक किस्म का एग्रीमेंट होता है वर्बल कि सारी जमातों के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। फिर जब वो सेनेटर बन जाएंगे तो उसके बाद मुल्क के वजीर दाखिला यानी वफाक के वजीर दाखिला भी होंगे। ये मेरिटोक्रेसी का आलम है पाकिस्तान में, और हम शर्म से डूब नहीं मरते कि हम बात मेरिट की कर रहे हैं। और थंबनेल में एक मैंने बड़ी तस्वीर लगाई है जिसमें आपने सबके चेहरे सर्कल हुए हुए देखे होंगे। ये हमारे मुल्क का मेरिट है। और जुल्म की बात यह है कि खातून जो वजीर आला पंजाब है माशाल्लाह से, वो फरमाती हैं कि मुझे अपनी पार्टी में जगह बनाने में 1.5-2 साल लगे, बड़ा वक्त लगा, नहीं 16-17 साल लगे, बड़ा वक्त लगा पार्टी में। उनके वालिद साहब की पार्टी है, उस पार्टी में कोई खानदान के अलावा दूसरा शख्स बड़ी पोजीशन पे आ नहीं सकता। यही रोना है शायद खाकान अब्बासी का, यही रोना था मिफ्ता इस्माइल साहब का। और वो मोहतरमा फरमा रही हैं कि मुझे इस पोजीशन में आने में 16-17 साल लग गए, पार्टी में जगह बनाने में 16-17 साल लग गए। सोचें, आपकी अपनी पार्टी है, आपके वालिद बुजुर्गवार ताहयात कायद हैं, आपके चचा मोहतरम उसकी एक खास पोजीशन रखते हैं, आपके कज़न मोहतरम अलग पोजीशन रखते हैं, जनाब इसहाक डार साहब अलग पोजीशन, आबिद शेर अली साहब अलग पोजीशन, सलमान शहबाज, हसन नवाज वगैरह, इनको पार्टी से कोई लेना देना नहीं, लेकिन इनके मतलब आप देखें ना कि इनके मामलात चेक करें, वो सब के सब एक रो में खड़े होते हैं, स्टेज सारा उनसे भरा हुआ होता है, और आप कहते हैं कि हम तो मुल्क में मेरिट का निज़ाम लाना चाह रहे हैं। मामला सिर्फ यहीं तक नहीं है, हालात इससे भी आगे बढ़कर है। अब जिस डिपार्टमेंट में देखें, किसी का भाई है, किसी की बहन है, किसी की कज़न है, किसी का ताया है, किसी का पुप्पा है, किसी का समधी है, यही चल रहा है। और नीचे एक छोटे से खाक ग्रुप की भर्ती होती है, तो कहते मेरिट पे होना चाहिए, वहां पे भी पहले से फिल होती है पोजीशन। जब ये हालत होगी तो इस हालत के अंदर आपके आम आदमी के अंदर, या आपके फॉलोअर के अंदर, या आपके वोटर के अंदर, या आपके सिटीजन के अंदर मायूसी का वो टेम्परामेंट पीक पे पहुंचे या ना पहुंचे। जब ये वाली शक्लें हम देखेंगे कि ये हो रहा है, माजी में भी हमने देखा कि एक निगरान वज़ीर आला पंजाब थे, उनको चेयरमैन PCB बना दिया गया। ये कोई पोस्ट ही ऐसी है, शायद इस पोस्ट में शायद च्युइंगम लगी हुई है कि उधर को बिठाना है तो उधर भी बिठाना है। मतलब अफसोस इस बात का है कि आप ये नहीं देखते कि आपके मुल्क में पढ़े लिखे लोग भी मौजूद हैं। दोस्तियां, यारियां, यही अगर मेरिट है तो फिर भाई आम आदमी के लिए रूल ऑफ लॉ, यानी रूल ऑफ नो लॉ,
اس کو پروموٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ رول آف نو لا تو ویسے ہی ہے، ہم نے دیکھ لیا. یعنی آپ سگنل پہ جا رہے ہیں، ایک چھوٹی گاڑی والا یا بائک والا، ویسے تو وہ بھی اب کیئر نہیں کرتا، لیکن وہ رکے گا، وہ اگر توڑتا ہے تو اس کو چلان ٹھک کر کے ہو جاتا ہے، بڑی گاڑی والے کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ ہے آپ کا رول آف نو لا. ویسے تو نو میں بھی نون آتا ہے، اور جہاں نون آتا ہے وہاں لا کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن ایسے ملک کے اندر جس میں صبح شام پرچار کیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا، آپ ان سب کی شکلیں دیکھیں، آپ کو تھو کرنے کو دل نہیں کرے گا. ان کو کس کس منصب پہ بٹھایا جا رہا ہے. اور پھر اخلاقی قدریں ہماری چیک کریں. یہ وہ لوگ ہیں جو نگراں سیٹ اپ کے اندر بڑی پوزیشنز کو انجوائے کر رہے ہیں، جس کی جو کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے وہ ان بائیسڈ یعنی غیر جانبدار ہونی چاہیے. ابھی وہ نگراں وزیر اعلیٰ، چیئرمین پی سی بی آف وزیر داخلہ ہوں گے اگلے ویری نیکسٹ سیٹ اپ کے اندر. یار اس سے بڑا دھوکہ اور ظلم اور جبر کیا ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی دنیا میں ایسا ملک ہوگا؟ کوئی ایک ایسی مثال دکھا دیں کہ جہاں یہ والی بے تنائی اور ناانصافی ہو رہی ہو اور غیر انصاف پر مبنی کام ہو رہے ہیں اور اس کے اوپر عدالتیں خاموش بیٹھی ہوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ایک غیر جانبدار پوزیشن کے اوپر صرف انتخابات کنڈکٹ کرانے آئے تھے اور اگلے ہی سیٹ اپ کے اندر آپ اتنی بڑی پوزیشن انجوائے کر رہے ہیں؟ ابھی چند دن میں آپ دیکھیے گا چیئرمین سینٹ کے لیے انوار الحق کاکڑ صاحب جو غیر جانبدار پوزیشن پہ تھے کانسٹیٹیوشنل، وہ اب چیئرمین سینٹ بنے بیٹھے ہوں گے. ادھر سے میر سرفراز بگٹی وزیر اعلیٰ بلوچستان بنے بیٹھے ہیں. یہ بندر بانٹ نہیں، اس کو میرٹ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ؟ کون سی دنیا میں میرٹ ہے یہ یار بھائی؟ یہ میرٹ نہیں ہے، یہ بدماشی ہے، یہ استحصال ہے، یہ ووٹر کو دبانے کی بات ہے اور یہ ظلم ہے. اور پھر جو عام ووٹر ہے یا سٹیزن ہے وہ تو پھر یہی سوچے گا کہ بھائی جب چوری ڈکیٹی، دو نمبری، غلامی اور پھر راہزنی اور جرم کرنے کے بعد ہی آپ کو بڑی پوزیشن ملتی ہے، تو پھر کیوں نہ ہی ملزم یا مجرم بنا جائے، بجائے اس کے کہ آپ بڑی ڈگریاں لیں. انتہائی افسوسناک ہے. یہ شکلیں دیکھ کر میرا دل کر رہا تھا کہ آج کا جو پوسٹ مارٹم ہے ذرا ڈفرینٹ ہونا چاہیے. ولاس اتنا ہی. سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن ہٹ کیجیے. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.